नाजरीन की खिदमत में सलाम व आदाब। आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ लद्दाख। आज सनीचर है नवंबर की 23 और जमादुल अव्वल की 20 तारीख। आज की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं मूसा तुमेली हाजिर खिदमत हूँ। नाजरीन से गुजारिश है कि ताज़ा तरीन खबरों और हालात व वाक़यात से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और खबरें आखिर तक ज़रूर देखें। आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा न्यूज़ चैनल वॉइस ऑफ लद्दाख। लद्दाख पहाड़ी तरक्याती कौंसिल कारगिल का एक वफद डॉक्टर मोहम्मद जाफर आखून की क़यादत में गुज़श्ता रोज़ लेह में लेफ्टिनेंट गवर्नर डॉक्टर बीडी मिश्रा से मुलाकात की। वफद ने माली साल 2024-25 कैपेक्स बजट में कमी से मुतल्लिक़ अपने खदशात से LG को आगाह किया और LG लद्दाख से हिल कौंसिलों के कैपेक्स बजट में 110 करोड़ रुपए के कटौती करने से लद्दाख की तामीराती सरगर्मियों पर होने वाली मनफी असरात से आगाह करते हुए ये रकम बहाल करने का मुतालबा किया और साथ ही इस फैसले पर नज़रसानी करने का मुतालबा किया ताकि लद्दाख की तामीर व तरक्की और प्रोजेक्टों के तकमील में कोई भी खलल पैदा न हो और दोनों अजला के मजमूई तरक्की पर असर न पड़े। इसके अलावा जिला करगिल के तामीर व तरक्की से मुतल्लिक़ दीगर मुतालबात और मसाइल पर भी रोशनी डाली। वफद ने यूटी लद्दाख के पूरे बजट में से लगभग 1000 करोड़ रुपए की कटौती को भी बहाल करने का मुतालबा किया। वफद में हिल कौंसिल कारगिल के सरबराह डॉक्टर जाफर आखून के अलावा एग्जीक्यूटिव काउंसिलर काचो मोहम्मद फिरोज, एग्जीक्यूटिव काउंसिलर इंजीनियर पुंसोक टाशी, काउंसिलर सलेस्कुट सज्जाद खान, काउंसिलर युरबस्तक मंसूर हुसैन, काउंसिलर बेम्बट अब्दुल वाहिद, काउंसिलर तेसरू अब्दुल हादी मौजूद थे। इस दौरान LG लद्दाख डॉक्टर बीडी मिश्रा ने वफद को यकीन दिलाया कि लेह और कारगिल हिल कौंसिलों का बजट बहाल करने के लिए भरपूर कोशिश करेंगे। दर-ए-अज़ना ज़राए से मालूम हुआ है कि हिल कौंसिल लेह के सरबराह एडवोकेट टाशी ग्यालसन ने कौमी राजधानी नई दिल्ली जाकर मरकजी वज़ीर दाखिला के सेक्रेटरी से मुलाकात करके उन्हें यूटी लद्दाख के माली साल 2024-25 के तखमीना बजट से लगभग 1000 करोड़ रुपए की कटौती करने से मुतल्लक अपने खदशात से उन्हें आगाह करते हुए यूटी लद्दाख के साबिका बजट को बहाल करने का मुतालबा किया। तालीम वो चिराग है जो जिंदगी के हर अंधेरे को रोशन करता है। फाइनर पब्लिक हाई स्कूल कारगिल में दाखिले का शानदार मौका। 18 अक्टूबर से नर्सरी से 9th क्लास तक दाखिले जारी। लिमिटेड सीट्स के लिए एडमिशन फी फ्री। हमारी खसूसियात बेहतरीन और तजुर्बेकार उस्ताद, शानदार तालीमी सहूलियत और जदीद इंफ्रास्ट्रक्चर, खेलकूद और जिस्मानी तरबियत का बेहतरीन मौका। फाइनर पब्लिक हाई स्कूल आपके बच्चों के ख्वाब सजाने और उन्हें हकीकत में बदलने का घर। जल्दी करें, एडमिशन का मौका मिस ना करें। कांटेक्ट करें ईदगाह नियर हुसैनी पार्क कारगिल। मजीद जानकारी के लिए कॉल करें 8899689624 और 7889918981। महकमा तालीम लद्दाख की जानिब से मियारी तालीम को हुसूलियाबी को यकीन बनाने और तालीमी निज़ाम में बेहतरी लाने के लिए ज़िला लेह में गुज़श्ता रोज़ एजुकेशन कनक्लेव मुनक़्क़द हुआ, जिसमें लेफ्टिनेंट गवर्नर लद्दाख डॉक्टर बीडी मिश्रा ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। इसके अलावा यूटी इंतज़ामिया के आला अफसरान, कमिश्नर, सेक्रेटरीज, डायरेक्टर और दीगर आला अफसरान के अलावा हिल कौंसिल कारगिल के सरबराह डॉक्टर जाफर आखून और दीगर लोग भी मौजूद थे। कनक्लेव में यूटी लद्दाख के दोनों अजला लेह और कारगिल के कसीर तादाद में असातिज़ा बरादरी, लेक्चरर, विलेज एजुकेशन कमेटी मेंबरान और दोनों हिल कौंसिल के कौंसिलर ने भी शिरकत की। इस मौके पर LG लद्दाख ने खिताब करते हुए सभी शुरका को इस तालीमी जलसे में खैर मकदम किया और कहा कि इस यूटी लद्दाख में मियार तालीम की हुसूलियाबी को यकीनी बनाने के लिए यूटी इंतज़ामिया के जानिब से उठाए जा रहे इक़दामात से इन्हें आगाह किया। दर-ए-अज़ना तालीमी जलसा में बाहर से माहिरीन तालीम को मदऊ किया गया था। इब्तिदाई तक़रीब में मदऊन मेहमानों ने खिताब करते हुए मियारी तालीम की अहमियत और निज़ाम तालीम दरपेश मसाइल और मुश्किलात और इसके अज़ाला के अलावा
اس میں بہتری لانے کے لیے اپنے خیالات سے آگاہ کیا۔ اس تعلیمی جلسے کا مقصد لداخ میں قائم اسکولوں، کالجوں اور یونیورسٹی سطح پر تعلیمی سہولیات میں بہتری اور اس میں معیار تعلیم کی فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے لوگوں کی آراء اور ماہرین کے صلاح و مشورے سے آگاہی حاصل کرنا تھا۔ 76ویں کرگل یوم فتح کے مناسبت پر خی سلطان جو سپورٹس اسٹیڈیم کارگل میں ایک پروقار تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر ہل کونسل کارگل کے سربراہ ڈاکٹر جعفر آخوند، ڈپٹی کمشنر کارگل شریکانت بالا صاحب سوسے، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر کارگل غلام محی الدین وانی، ڈپٹی جی او سی 8ویں ماؤنٹین ڈویژن جدید جٹا، بریگیڈیئر پراتیک پراشر، دیگر سینئر فوجی افسران، ضلع افسران، سابقہ فوجی اہلکاروں اور اسکولی طالبات نے شرکت کی۔ تقریب کا آغاز پر سی ڈاکٹر جعفر آخوند نے سلامی لی۔ مارچ پاسٹ میں لداخ پولیس کے علاوہ اسکولی طالبات نے شرکت کی۔ اس دوران رنگا رنگ ثقافتی پروگرام بھی منعقد کیا گیا۔ اس تقریب میں فوج کے جانب سے جدید ہتھیاروں کا معائنہ بھی کیا گیا، جبکہ مختلف سرکاری محکموں کی جانب سے سرکاری اسکیموں سے متعلق سٹال لگائے گئے تھے۔ اب پیش ہے قومی اور بین الاقوامی خبریں۔ منی پور میں حالیہ تشدد کے واقعات اور امن و قانون کے خراب صورتحال پر کانگریس کے صدر ملیکارجن کھڑگے کے ذریعے صدر جمہوریہ ہند دروپدی مرمو کو خط لکھ کر براہ راست مداخلت کی اپیل پر بی جے پی صدر کے پی نڈا نے انہیں جوابی مکتوب روانہ کیا ہے۔ انہوں نے کانگریس صدر پر معاملہ کو سنسنی خیز بنانے کا الزام عائد کیا۔ اپنے خط میں نڈا نے ریاست کے موجودہ صورتحال کے لیے الٹا کانگریس کو موجود الزام ٹھہرایا کہ جب وہ اقتدار میں تھے تو اس نے مقامی مسائل کو حل نہیں کیا۔ 3 صفحات کے اس خط میں نڈا نے یہ بھی کہا ہے کہ بی جے پی ریاست کو مستحکم بنانے کی کوشش کر رہے ہیں اور تشدد کے آغاز سے بھی لوگوں کو تحفظ فراہم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ایران کے محکمہ ایٹمی توانائی کے نائب سربراہ برائے پارلیمانی، قانونی اور بین الاقوامی امور نے کہا ہے کہ ایران ایٹمی توانائی کے بین الاقوامی ایجنسی کے بورڈ آف گورنر کے قرارداد کے جواب میں جدید اور پیش رفت ترین سینٹریفیوج مشینوں سے کام لے رہا ہے۔ بین الاقوامی ایٹمی توانائی ایجنسی کے بورڈ آف گورنر کے قرارداد پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے ایران کے ایٹمی توانائی تنظیم کے ترجمان نے کہا ہے کہ ہم نے افزودگی کے صلاحیت میں نمایاں اضافہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایران ایٹمی توانائی کے بین الاقوامی ایجنسی کے بورڈ آف گورنر کے قرارداد کے جواب میں جدید اور پیش رفت ترین سینٹریفیوج مشینوں سے کام لے رہا ہے۔ یہ تھے اب تک کے خبریں۔ اسی کے ساتھ مجھے اور میرے ساتھیوں کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ مقامی، قومی اور بین الاقوامی خبروں سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں، ساتھ ہی بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں۔